अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हो सब? चाय मतलब सब ठीक ठाक है, वेरी गुड। और मैं आपको एक ओरिजिनल लतीफा सुनाता हूँ। कोई छोटा सा पीर आया हुआ है आजकल, उसका नाम ही मेरा ख्याल है छोटा पीर के नाम से मशहूर किया हुआ है। जी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाह। व्यूअर्स, अल्लाह पाक कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है, फमन यमलिकु मिनल्लाहि शैया, बाबे शै कोई नहीं। कुल जा अल हक व ज़हक़ल बातिल इन्नल बातिल काना ज़हूका। ये आयात आप देखें क्या है, और हमारे छोटे से बच्चा है, वो मैं उसको मुफ्ती भी नहीं कहता, मौलवी एक छोड़ा उन्होंने चुंगड़ा, वो इन आयात के साथ क्या करते हैं? फरमा दें कि हक आया और बातिल चला गया। जी जी जी, तो मेरे भाइयों, अल्हम्दुलिल्लाह जलील होते रहते हैं, सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, जलील होते रहेंगे। हम हक जमात अहले सुन्नत में से हैं सुन सुना के सुन्नी टुन्नी, और हमें बड़ा फख्र है। अपना फिरका ठुकवाते रहे हैं, ठुकवाते रहेंगे। कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमें जमात अहले सुन्नत में पैदा फरमाया है। एक मासूमाना सवाल है कि क्या किसी बरेलवी से ये पूछें कि जी तारा जमीर साहब के बारे में, इलियास घुमन साहब के बारे में क्या ख्याल है, कहीं गुमराह है? उनको नहीं नजर आएगा ये उलमाए दीन है। देवबंदी से पूछें कि जी जरा बताएं डॉक्टर तैयब कादरी साहब, इलियास कादरी साहब, कहीं गुमराह है? चाहे वो जाहिल भी होगा उनको गुमराह कह रहा होगा। अहले हदीस से इनके बारे में पूछें, इनसे अहले हदीसों के बारे में तो आप देख लें, शिया के बारे में पूछे, शिया से इनके बारे में, वो खुद जुबान खोल के एक दूसरे के बारे में ये बातें कर देंगे। यानी कि हमारी जमात अहले सुन्नत जमात हजूर के दौरे मुबारक से है। तो मैं उस्मान भाई कहा जरा तू बुखारी मुस्लिम बरेलवी दी लेके आ जाओ, तेरी नमाज भी देखूंगा बुखारी मुस्लिम में लिखी हुई है और मेरी भी, जिसकी निकल है वो सुन्नी, दूसरा की टुन्नी, सुन सुना के सुन्नी टुन्नी। बाकी जो दूसरे फिरके हैं, व्यूअर्स, अगर आप 100 साल या 150 साल पीछे चले जाएं तो बाकी फिरकों के तारीख में आसार भी नहीं मिलते। 1904 के अंदर आला हजरत ने बनाया मंजिल इस्लाम बरेली का मदरसा। इससे पहले दुनिया का कोई मुसलमान अपने आप को बरेली नहीं कहता था। देखें हमारी उकाबी नजरें कहां कहां पहुंच जाती हैं अल्लाह के फजल से। और व्यूअर्स, हर दौर में जमात अहले सुन्नत के मुखालिफ जितने सरकश मौजूद हैं, अल्लाह माफी दे आपा, जितने सरकश फिरकों ने सर उठाया, सारे बरेलवी काफिर। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी जमात के उलमाए कराम ने उन बातिल फिरकों का सर कुचल कर रख दिया। ओए मिर्जे देख रहा तोड़े प्यो ने करनी जाने है, निकला बाहर। पै गया दे तोड़े प्यो मा पीरा नु सर, निकला बाहर। देखे किंज में गरजदा है, ओए पै गया जो तोड़े बावे नु पै गया जे। हमारे अहले सुन्नत जमात के उलमाए कराम ने हर दौर में मुनाफिकीन का डट कर मुकाबला किया। छड़ दे और भी इंजीनियर पै गया जे। मेरे करीम नबी ने फरमाया, मेरी उम्मत के उलमाए कराम बनी इसराइल के अंबिया की तरह है। अंबिया के वारिस हैं उलमा, ये एक कौले ज़री के तौर पे बिल्कुल बात ठीक है। और बनी इसराइल के अंबिया की मिसल है, इससे मिसल से मुराद उनका मर्तबा नहीं है, यानी जिस तरह का काम उनको दिया गया था ना, हर कबीले के लिए, हर कौम के लिए अलग पैगंबर आता था। व इम मिन उम्मतिन इल्ला खला फीहा नज़ीर, जो अल्लाह ताला ने फरमाया कि कोई भी ऐसी उम्मत नहीं गुजरी जिसमें कोई डर सुनाने वाला ना आया हो। तो हमारे नबी इस्लाम को चूंकि अल्लाह ताला ने खातमुन नबिय्यीन बनाकर भेजा, खत्म नबूवत की वजह से वो नबियों वाला काम इस उम्मत में ट्रांसफर हुआ। कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास तअमुरुना बिल मारूफ व तनहौना अनिल मुनकर, तुम बेहतरीन उम्मत हो जो लोगों के नफ़े के लिए निकाली गई हो, लोगों को नेकी की तरफ बुलाते हो, बुराई से रोकते हो। नबियों वाला काम ट्रांसफर हुआ, लिहाजा जो काम अगले अंबिया करते थे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मनसब नबूवत, खत्म नबूवत की बरकत से आपकी उम्मत को ट्रांसफर हुआ, और यही इस उम्मत की फजीलत है असल में। तो ज़ाहिर है वो काम उलमा ही कर रहे होंगे। उलमा से मुराद डिग्री वाले उलमा नहीं, जिसके पास भी इल्म दीन है। जो सही बुखारी में हदीस है, बल्लिगु अन्नी वलौ आया, पहुंचा दो मेरी तरफ से ख्वाह तुम्हें एक आयत ही आती हो। एक आयत भी किसी को आती है ना, तो वो अगले किसी मुसलमान को या इंसान को सिखाएगा वो। तो इन उलमाए हक में से एक आलिम दीन, ठीक है जी, हमारे सरों के ताज, पीरे तरीकत, रहबर शरीयत, अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकलना है। हजरत अल्लामा मौलाना पीर सैयद ज़हीरुल हसन शाह साहब, जैसे वो घोड़े शाह है ना, ये भगोड़े शाह साहब है। दामत बरकातहुमुल आलिया है। तो मेरे भाइयों, जैसा कि आप हजरात को मालूम है
کہ مرزا جہلمی ਜੀਨੀਅਰ ਮੁਹੰਮਦ ਅਲੀ ਮਿਰਜ਼ਾ مرزا جہلمی ਜੀਨੀਅਰ ਮੁਹੰਮਦ ਅਲੀ ਮਿਰਜ਼ਾ مرزا جہلمی ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਗੱਲ ਕਵੇ ਉਹਦੀ ਭੈਣ ਦੀ ਸਿਰੀ جس کی شیطانگی اور خباثت دن بدن بڑھتی جا رہی ہے. تو اس کے جواب میں یہ عرض کروں گا کہ ਨੂਰੀ ਨੇ ਐਸਾ ਫਾਨਾ ਠੋਕਿਆ ਹੀ ਜਿਹੜਾ ਕਦੀ نہیں ਪੁੱਟਿਆ ਜਾਏਗਾ جس کی دیوانگی اور بے حسی میں شب و روز اضافہ ہو رہا ہے. کہتے رہے میں نے چشتی رسول اللہ اشرف رسول اللہ پڑھ کے انہوں نے چولہا لا کے رکھ دیتی ہیں. آئے دن اس کی نئی نئی جہالتیں دیکھنے اور سننے کو ملتی ہے. کبھی یہ اللہ کے انبیاء کی گستاخی کرتا نظر آتا ہے لعنت اللہ علی الکاذبین، تو کبھی اولیاء اللہ کی شان میں زبان درازی کرتا ہے. کبھی یہ اذان کی آواز پر اعتراض کرتا ہے. بھئی میں نے صرف یہ جملہ بولا ہے، مجھ سے پوری ڈسکشن ہو رہی تھی اذان کے حوالے سے. اس میں نے ڈسکشن کرتے ہوئے کہا کہ مسجد میں 5 نمازی بھی نہیں ہوتے اور پورے انہوں نے اسپیکر باہر لوگوں کے گھروں کے اوپر فٹ کر کے 10 15 اسپیکر لگائے ہوتے ہیں، اندر کوئی مریض بھی ہوتا ہے اور لوگوں کو یہ اذیت پہنچاتے ہیں. اس طرح کی اذان سے بہتر ہے کہ مسجد کے اندر ہی اذان ہو. رائیونڈ میں بھی کوئی اسپیکر نہیں ہے، مسجد کے اندر اذان ہوتی ہے بغیر اسپیکر کے. اور اگر اسپیکر پہ اذان کرنی بھی ہے تو اتنی اونچی آواز نہ ہو کہ کسی کو تکلیف ہو. اس کو کہہ رہا ہے اس نے اذان کی آواز سے اس کو چڑھا ہے. اور تیرے بابا جانی نے بھی یہ بات کی ہوئی ہے کہ اگر محفل نعت کوئی اونچی آواز میں کرتا ہے جس سے مریضوں کو تکلیف ہوتی ہے تو یہ محفل نعت یا میلاد کی محفل گناہ کا سبب بنے گی، جہنم میں جانے کا سبب بنے گی. تو اب میں یہ کہوں کہ بابا جانی نے کہہ دیا کہ میلاد کروانے والا جہنمی ہے. لو سانو تو کبھی یہ احادیث رسول پر بے جا اٹکلیاں کرتا نظر آتا ہے. 50 بار بول رہے ہیں پڑھنے نکلے والے چھاتروں کو راجنیتی سے دور رہنا چاہیے. پڑھائی لکھائی میں دھیان لگاؤ، IAS بنو اور دیش کو سنبھالو. کیوں جی 50 آ گئی کہ نہیں؟ الغرض کے آئے روز اس کی خبیثانہ حرکتیں بڑھتی جا رہی ہے. ارے کہنا کیا چاہتے ہو؟ تو ہمارے علماء حق نے اس خبیث النفس کو مناظرہ کی دعوت دی تھی. نمبر 1 تمہارا جو سب سے بڑا مفتی ہے منیب الرحمان وہ تو بھاگ گیا. نمبر 2 پھر وہ ایک پوڈ کاسٹ کے اندر آپ کو پتا ہے سعد رضوی صاحب نے بھی ہمت دکھائی. کیوں نہیں نسے نا کہنے نا شیر ہے جی، سعد شیر کو ہی کہتے ہیں. تو کاغذی شیر ہے کہ آ کے ہمارے ساتھ بیٹھ، ہمارے ساتھ بات کر. آپ کہیں کہ انجینئر صاحب کا فیض جب پہنچے گا نا سامنے بیٹھ کے تو فیض کے چشموں سے ہمیں علمی جوابات رواں ہونا شروع ہو جائیں گے. پھر تو میں سامنے بیٹھتا ہوں. سامنے بیٹھنے سے کیا لینا دینا؟ اس لیے ہمارے علماء حق کا اہل سنت کا نام سن کر یہ بھیگی بلی کی طرح اپنے پنجرے میں پناہ لیتا ہے. تے وڈا کڈو ڈائریکٹ فائنل میچ کھیڈیے. ہاں میرے بھائیو، علماء حق کا ان کی تو بہت شان ہے، وہ تو ہمارے سروں کے تاج ہیں. اس کے تاج کے ساتھ جو میں نے کر دیا ہوا ہے نا، مجھ ناچیز نے اس کو کئی دفعہ ویڈیوز میں چیلنج دیا ہے. اے دیکھ لو سامو. بہرحال میرے بھائیوں میں عرض یہ کر رہا ہوں کہ ہمارے سروں کے تاج حضرت علامہ مولانا پیر سید ظہیر الحسن شاہ صاحب نے پاگل مرزا کو اب موبائل کا چیلنج دیا ہے. ٹھیک ہے جی. کہ آپ نے فرمایا کہ آگ جلاتے ہیں، مرزا بھی اس آگ کے اندر جائے، میں بھی جاتا ہوں. اگر میری مونچھ کا ایک بال بھی جل گیا تو ہم جھوٹے، مرزا سچا. تو کہتا ہے میری ایک مونچھ کا بال بھی جل گیا نا اگر تو بات کرنا میں صحیح سلامت نکلوں گا آگ میں کود کے 1 کروڑ روپے کی لکڑیاں جلا کے. میرے نر تیری مونچھ چھوڑ جانی ہے. میرے نبی سا ہے ہی کوئی نہیں، تیرے بابے تے شاہ ہی کوئی نہیں. لیکن ہمیں پتا ہے کہ مرزا کی ماں مر جائے گی لیکن یہ کبھی بھی موبائل کے لیے نہیں آئے گا. کیونکہ اسے پتا ہے کہ اگر میں آگ میں داخل ہوا میری تو ہڈیاں بچیں گی جو کتوں کی خوراک بنے گی. I got broads in Atlanta, just to lean the family, credit cards and the scammers, hitting the licks in the bank, legacy. اور فرقوں کی دکانیں بند. The damage has been done.